अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है ठीक होंगे। मैं गज़ल के बकिया हिस्से के साथ आपके खिदमत में फिर से हाज़िर हूँ। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें, लाइक करें, शेयर करें। अब चलते हैं कहानी के बकिया हिस्से की तरफ। शहरयार गज़ल को देखते ही रह गया। फिर गज़ल ने शहरयार को देखा और बोली, मेरे दोस्त के मंगेतर जी, आप भी माशाल्लाह बहुत हैंडसम लग रहे हैं। मेरी दोस्त को हमेशा बहुत खुश रखिएगा। गज़ल ने कहा और फिर गज़ल मुस्कराई और बोली, मैंने तो अपना तारफ़ आपको करवाया ही नहीं। गज़ल गज़ल नाम है मेरा। एक दफ़ा आप मुझे मेरे घर छोड़ने गए थे, याद आया? गज़ल खुशबू के सामने बिल्कुल अनजान बन गई और शहरयार को भी मजबूरन अनजान बनना पड़ा। खुशबू को आज गज़ल अच्छी नहीं लगी क्योंकि माँ की बातें उसे आज सच लगने लगी कि उसने ज़िंदगी की सबसे बड़ी गलती कर दी है गज़ल को अपना दोस्त बनाकर। क्योंकि दुल्हन तो वो थी, लेकिन सबकी नज़रें गज़ल पर जमी हुई थीं और हर एक की ज़बान पर गज़ल की खूबसूरती के नाम थे। साइमा उस वक्त को कोस रही थी कि कब उसने खुशबू को पसंद किया। वो तो सिर्फ नॉर्मल शक्ल सूरत की लड़की है। काश उसे गज़ल पहले मिल गई होती अपने बेटे के लिए। और खुशबू सोच रही थी कि गज़ल क्या थी और क्या से क्या बन गई। नकाब इसके चेहरे पर से हटता नहीं था और आज ये अपनी खूबसूरती से पूरी महफिल लूट रही है। तभी खुशबू ने कदरे खुश्क लहजे में गज़ल को कहा, तुम्हें मैंने बताया था ना कि आज हरे रंग का कलर थीम है, तो तुम दुल्हन की तरह तैयार होकर क्यों आई हो? यार, पूरा बाज़ार छान मारा, हरे रंग का जोड़ा ही नहीं मिला, तो ये पहनकर आना पड़ा। भला शादियों पर भी कोई थीम होता है? बस इंसान को खूबसूरत नज़र आना चाहिए। और ये कहाँ लिखा है कि लाल रंग सिर्फ दुल्हन ही पहन सकती है? दुल्हन की दोस्त भी तो पहन सकती है ना। मेरी मर्ज़ी, मैंने पहन लिया। क्यों मेरे दोस्त के मंगेतर जी, मैं सही बोल रही हूँ ना? गज़ल ने शहरयार को मुखातब किया। दरअसल लाल रंग शहरयार को पसंद था, इसलिए गज़ल शहरयार के पसंद के लाल रंग का जोड़ा पहनकर आई। वो तितली की तरह कभी यहाँ बैठती तो कभी वहाँ। शहरयार की नज़रें सिर्फ गज़ल पर थीं। रस्में ही ना ख़त्म हुई तो सब अपने घरों को जाने लगे। गज़ल मैरिज हाल के बाहर खड़ी हो गई। वो अपनी आंटी के आने का वेट कर रही थी। तभी शहरयार उसके पास गाड़ी लेकर आया और बोला, आओ मैं तुम्हें घर छोड़ आता हूँ। आप मुझे ड्रॉप करेंगे? इस वक्त आप अपनी दुल्हन के पास जाएं, उसके पास होना चाहिए आपको। गज़ल ने कहा, मैं अपनी दुल्हन के पास ही हूँ। खुद को देखा नहीं आईने में? आज तुम दुल्हन लग रही हो और मैं दूल्हा। तो दुल्हन तो तुम ही हो मेरी। चुपचाप बैठो, मैं तुम्हारी हर शर्त मान चुका हूँ। शहरयार ने कहा, अरे वाह, वो कैसे? कल तक तो आप नहीं मान रहे थे। गज़ल ने कहा, कल तक ये चाँद देखा नहीं था, आज देख लिया। ये चाँद मेरे घर के आंगन का ही है और इसे वहीं चमकना है। चलो अब वक्त ज़ाया मत करो, शहरयार ने कहा। गज़ल मुस्कुराई और शहरयार के साथ गाड़ी में बैठ गई। शहरयार ने गज़ल को घर ड्रॉप किया और 2 घंटे बाद एक मौलवी के साथ गज़ल के घर आया। साथ में मकान के कागजात थे जो वो 2 दिन पहले ही पन्ना आंटी के नाम कर चुका था। क्योंकि गज़ल ने बात ही ऐसी की थी कि अगर वो उसे ना मिला तो वो कभी भी ज़िंदगी में शादी नहीं करेगी, तो उसे मजबूरन पन्ना के नाम वो घर करना पड़ा। पन्ना खुश हो गई और खुश दिली से गज़ल का और शहरयार का निकाह करवा दिया। मैंने कहा था ना, कर लेने दो उसे रस्म खुशबू के साथ, निकाह तुम्हारे साथ ही होगा। पन्ना ने गज़ल को गले लगा लिया। चले अब रुखसती का वक्त हो गया है, शहरयार ने कहा। रात के इस वक्त मैं अपनी बेटी रुखसत नहीं कर सकती। सुबह के उजाले में मैं खुद गज़ल को तुम्हारे घर लेकर आऊँगी। पन्ना ने कहा, ठीक है, जैसे आप बेहतर समझें। गज़ल अब आपके पास मेरी इमानत है, शहरयार ने कहा। शहरयार, एक बात बोलूं? गज़ल ने कहा। हाँ बोलो।
شہریار نے کہا۔ آپ خوشبو کو نہیں بتائیں گے کہ ہماری شادی ہو گئی؟ میں کل خود اسے بتاؤں گی۔ وہ جتنی مرضی کالز کرے آپ پک نہیں کریں گے، کیونکہ اب آپ میرے شوہر ہیں اور میں یہ گوارہ نہیں کرتی کہ آپ کسی دوسرے سے بات کریں۔ اب آپ پر صرف اور صرف میرا حق ہے، کسی دوسرے کا نہیں، غزل نے رومانٹک انداز میں کہا۔ شہریار بہت خوش ہوا اور وہاں سے چلا گیا۔ پنا خوشی سے پاگل ہو گئی اور غزل کو گلے لگا کر جھومنے لگی۔ اس کا برسوں پرانا بدلہ پورا ہو گیا تھا۔ غزل، تم نے آج میری بیٹی بننے کا حق ادا کر دیا ہے۔ آج میں بہت خوش ہوں۔ اب اس یوسف کو سمجھ آئے گی کہ اس نے برسوں پہلے میرے ساتھ کیا کیا تھا، پنا نے کہا۔ غزل مسکرائی اور پنا کے ساتھ جھومنے لگی۔ اگلے دن خوشبو میرج ہال میں بارات کا انتظار کر رہی تھی۔ وہ دلہن کے سرخ جوڑے میں بیٹھی بارات کا انتظار کر رہی تھی۔ ادھر پنا اور غزل شہریار کے گھر پہنچ گئیں۔ سائمہ بارات کی تیاریاں کر رہی تھی، لیکن وہ ان دونوں کو دیکھ کر چونکی۔ غزل نے کالے رنگ کی سلک کی ساڑی اور سونے کی بڑی سی نتھنی پہن رکھی تھی اور ہاتھوں میں سونے کی چوڑیاں۔ غزل کسی نئی نویلی دلہن کی طرح لگ رہی تھی، لیکن کالے رنگ کی ساڑی؟ شہریار بھی تھوڑا حیران ہوا۔ شہریار شاید اس کے پیچھے اس کا کوئی مقصد ہو۔ شہریار چپ رہا۔ غزل اور پنا کو دیکھ کر یوسف اور سائمہ حیران رہ گئے۔ تم یہاں کیا لینے آئی ہو بیٹی؟ ہم تو بارات کی تیاریاں کر رہے ہیں، اور تم کو بھی خوشبو کی گھر ہونا چاہیے تھا، کیونکہ تم تو خوشبو کی دوست ہو، تو تم میرج ہال جاؤ، یہاں کیا لینے آئی ہو؟ سائمہ نے کہا۔ شہریار آگے بڑھا اور بولا کہ غزل اب اس گھر کی بہو ہے اور اس نے رات کو غزل سے شادی کر لی ہے۔ یہ بات یوسف پر اور سائمہ پر بجلی بن کر گری۔ پاس کھڑی پنا مسکرا رہی تھی۔ نکل جاؤ میرے گھر سے لڑکی، یوسف نے غصے سے کہا۔ وہ کیسے نکل جائے یوسف صاحب؟ پنا نے کہا تو یوسف نے پنا کی طرف دیکھا تو وہ حیران ہو کر رہ گیا۔ پہچانا ابھی کہ نہیں؟ پنا نے کہا۔ یوسف جھٹکے سے صوفے پر گر گیا۔ بیٹا، تم غزل کو لے کر باہر گھومنے کے لیے جاؤ، میں تمہارے جانے کے بعد تمہارے ماں باپ کو سب کچھ سمجھا دوں گی، پنا نے کہا۔ آنٹی، میں خوشبو کے پاس جا رہی ہوں، 1 گھنٹے تک واپس آ جاؤں گی، غزل نے کہا۔ شہریار اور غزل وہاں سے چلے گئے۔ غزل میرج ہال آئی اور شہریار کو باہر سے ہی جانے کا بول دیا کہ وہ اپنی دوست کو خود سنبھال لے گی۔ شہریار وہاں سے چلا گیا۔ لیکن اگر کوئی خطرہ ہو تو مجھے کال ضرور کرنا، کیونکہ خوشبو کی ماں بہت چلاک عورت ہے۔ اس نے غزل سے وعدہ لیا اور وہاں سے چلا گیا۔ سب بے صبری سے بارات کا انتظار کر رہے تھے۔ پہلے ہی 2 گھنٹے لیٹ ہو چکی تھی اور مزید 1 گھنٹہ گزر گیا۔ غزل خوشبو کے پاس آئی، بیٹھی اور کچھ دیر انتظار کرنے کے بعد وہ بدر کے پاس گئی اور بولی، آپ آنٹی سائمہ اور شہریار کو فون کرے نا، کیوں نہیں آئے ابھی تک؟ تم اپنی بکواس بند کرو، میں صبح سے کال کر رہی ہوں، وہ نہیں اٹھا رہے، بدر نے غصے سے کہا۔ آنٹی جی، اگر بارات نہ آئی تو؟ غزل نے کہا۔ تیرے منہ میں ہاک، بدر نے کہا۔ ایسا کیوں ہوگا؟ بدر نے غصے سے کہا۔ ہاں وہی تو میں سوچ رہی ہوں کہ اگر بارات نہ آئی تو جن کی بارات نہیں آتی ان لڑکیوں کا کیا انجام ہوتا ہے؟ غزل ابھی بول ہی رہی تھی کہ بدر نے غصے سے غزل کو تھپڑ مارنا چاہا، لیکن غزل نے ہاتھ پکڑ لیا اور جھٹکے سے ہاتھ کو جھٹک دیا۔ ایسا کرنے کی سوچنا بھی مت، غزل نے غصے سے کہا۔ خوشبو دیکھو نا، تمہارا شہریار نہیں آیا۔ اچانک غزل کی نظر خوشبو کے پاؤں پر پڑی تو اسے وہ پائلیں نظر آئیں۔ دیکھو نا کتنی خوبصورت پائلیں اس نے تحفے میں دیں، لیکن آج کیوں نہیں آ رہا؟ تبھی پائلوں کا نام سن کر بدر بھاگی اور خوشبو کے پاس آئی اور ان پائلوں کو دیکھ کر وہ دھنگ رہ گئی اور غزل کی طرف مڑی اور اس کی طرف دیکھتے ہوئے بولی، کون ہو تم؟ غزل مسکرائی اور بولی، آج کا یہ نظارہ کچھ جانا پہچانا نہیں لگ رہا آپ کو؟ بدر شادی کے حال کو دیکھنے لگی اور سامنے بیٹھی اپنی بیٹی کو جو دلہن کے جوڑے میں بیٹھی ہوئی تھی۔ تبھی بدر نے اپنے کانوں پر ہاتھ رکھے